क्राइम जितना मर्जी इस मुल्क में हो जाए, जितनी मर्जी करप्शन फैल जाए, जितनी मर्जी मिलावट वाली चीजें बाजार में सरेआम बिकें, लोग दिन ब दिन ज़हनी मरीज बीमार होते जा रहे हैं। रोडों के ऊपर ऐसे शिकारियों की तरह वार्डन खड़े हैं जैसे उन्होंने कोई बहुत बड़ा शिकार कर लिया हो, बहुत बड़ा मुजरम पकड़ लिया हो। ये हेलमेट कोई इशू नहीं है। जस्टिस साहब, क्या आप लोगों ने उन लोगों को पकड़ा जिन्होंने अरबों रुपए की इस मुल्क में करप्शन की? क्या आपने इस पे एक्शन लिया? गरीब आदमी तो पहले ही पिसा हुआ है, वो तो पहले ही महंगाई की दलदल में धंस चुका है। लोग खुदकशियां करने पे मजबूर हो चुके हैं। वार्डन के ये 2-2 हजार जुर्माने से रेवेन्यू इकट्ठा नहीं होना। रेवेन्यू तब इकट्ठा होना है जब यहाँ से करप्शन खत्म हो जाएगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, निशानदेही पाकिस्तान से आपका होस्ट AQ शेख। नाज़रीन, हाल ही में फिर दोबारा तारीख थी हेलमेट के बारे में, और जैसे शाहिद करीम साहब ने एक दफा फिर हेलमेट पे बड़ी सख्ती से कहा हेलमेट पहने, और अगर कोई हेलमेट नहीं पहनता तो उसको 2000 रुपया जुर्माना करें। और उसके साथ साथ एक और ऑर्डर जारी कर दिया, और वो ऑर्डर था कि जनाब डॉल्फिन फोर्स भी वार्डन के साथ मिलकर इन लोगों को पकड़े। अक्सर आप सुनते हैं कि जनाब फूड डिपार्टमेंट ने 10,000 लीटर दूध पकड़ लिया और उसको तलब कर दिया। वो बंदा जाता है और जाकर मजिस्ट्रेट से 20-25 हजार रुपए में जमानत करवा कर बाहर आ जाता है। क्या आपने कभी सोचा कि वो केमिकल वाला दूध पीकर जो हमारी आने वाली नस्ल है, जो शीरखार बच्चे हैं, जो लोग हैं, वो मर रहे हैं। किसी के गुर्दे फेल हो रहे हैं, तो किसी को जनाब ब्लड प्रेशर हो रहा है, तो कोई कैंसर का मरीज हो रहा है। क्या कभी इस पे सोचा कि इस पे कानून साजी करवा दी जाए और कहा जाए कि 10 साल से पहले किसी को जमानत नहीं मिलेगी जो बंदा मिलावट वाली इस मुल्क में चीज बेचेगा। यहां मसाले आपको 2 नंबर मिलते हैं, यहाँ ब्रायलर गोश्त 2 नंबर मिलता है, यहाँ पर आपको जनाब टमाटो केचप, चीज, बिस्किट, बच्चों की स्वीट्स जो हर आपको गली मोहल्ले के स्टोरों में मिलेगी, तमाम की तमाम गैर मयारी अशिया जो मुज़र सेहत है। क्या उस पर कभी एक्शन लिया आपने? क्या आपने कभी सोचा कि ये जो लोग मोटरसाइकिल चलाने वाले हैं ये एक मुतवस्सित तबके से ताल्लुक रखते हैं? क्या आपने कभी इस पे एक्शन लिया कि नाजायज तजावजात इस मुआशरे के अंदर कहां कहां हैं? किस किस मार्केट के आगे नाजायज तजावजात हैं? यहाँ मोटरसाइकिल स्टैंडों की भरमार है, यहाँ गाड़ियों की पार्किंग की भरमार है, यहाँ हर मार्केट के आगे जनाब खोखे लग जाते हैं, यहाँ पे रेडी बानों की भरमार है। क्या इन पे कभी एक्शन लिया? पंजाब तो छोड़े, मैं तो लाहौर की बात करूंगा। आजम क्लॉथ मार्केट, शालमी, रंग महल, कृष्ण नगर, आपको जनाब हाल रोड, लिबर्टी, आप किसी भी मार्केट में चले जाएं तो आपको इंक्रोचमेंट की भरमार मिलेगी। टाउनशिप, क्या उस पे एक्शन लिया कभी? क्या आपने कभी LWMC के MD को बुलाकर कहा कि आपके स्वीपर जिनको अरबों रुपए का बजट मिलता है वो किस किस्म की सफाई करते हैं? ऊपर से खाक रोक जनाब वो करता है। क्या आपने कभी जेडो को या कभी दरोगा को जनाब नौकरी से बर्खास्त करवाया? या MD को कभी नोटिस जारी किया? जस्टिस साहब, मैं नहीं समझता कि आप इतने बड़े ओहदे पे हों और आप किसी बाहर के मुल्क में आपने विजिट ना किया हो, वहां तो एक हफ्ता शर्ट गंदी नहीं होती। देखा आपने वहां पर सफाई का मयार? आपने ऑर्डर जारी कर दिया कि जो बंदा घर में गाड़ी धोएगा उसको 5,000 रुपया जुर्माना कर दिया जाए। ओ भाई, गाड़ी धोने की सहमत क्यों करे वो? अगर उसको बाहर एनवायरनमेंट अच्छी मिल जाए, बाहर जनाब सीवरेज का निजाम अच्छा मिल जाए, बाहर जनाब उसकी गाड़ियां टायर जो हैं डस्ट में ना लिपटें, चाहे किसी हाउसिंग सोसाइटी के अंदर बहरिया चले जाएं, फेज 6 चले जाएं, किसी भी अच्छी सोसाइटी में चले जाएं तो वहां पर आपको नीट एंड क्लीन EMB चले जाएं। आपको जनाब लाहौर में, मैं तो पंजाब की बात ही नहीं कर रहा, आप आते हैं सरकारी गाड़ी में, सरकारी मुलाजम हैं आप, आपकी तो अयाशी है। पेट्रोल आपको फ्री, घर के बिल फ्री,
آپ کی تنہائی اچھی، آپ کی گاڑیاں لگژری. آپ کو کیا پتا ہے غریب آدمی جب بائک پہ نکلتا ہے تو کتنا اس وقت ذہنی مریضوں کی طرح وہ جناب چلا رہا تھا. ڈپریشن کے یار آج بچے کی اسکول کی فیس دینی ہے، آج جناب گھر میں راشن لے کر آنا ہے، آج ماں کی دوائی لے کے جانی ہے، آج جناب بیوی کو یہ ہو گیا ہے، آج جناب وہ تو ہر وقت اسی سوچ میں لگا رہتا ہے کیونکہ اس کی تنخواہ 40 سے 50 ہزار ہوتی ہے اور گھر کا خرچہ 60-70 ہزار، وہ قرضے پہ قرضہ چڑھائی جا رہا ہے. اور اوپر سے آپ نے ڈپریشن کا مریض بنا دیا جی. چلان پہ چلان وارڈن کھڑے ہوئے ہیں، ہر روڈوں کے اوپر ایسے شکاریوں کی طرح وارڈن کھڑے ہیں جیسے انہوں نے کوئی بہت بڑا شکار کر لیا ہو، بہت بڑا مجرم پکڑ لیا ہو. یار کسی وقت کوئی بندہ گھر میں ٹینشن میں بھی اپنا ہیلمٹ گھر بھول سکتا ہے. اس کے پاس پیٹرول کے اتنے پیسے نہیں ہے کہ وہ واپس جائے اور پھر ہیلمٹ لے آئے. وہ کہتا ہے اچھا کل دیکھا جائے گا، وہ رستے میں پکڑا جاتا ہے، 2000 کا چلان ہو جاتا ہے. یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. ایشو ہے یہ انکروچمنٹ ختم کرنا، ایشو ہے صاف ستھرا ماحول دینا. جائیں واسا کے اور ان کو نالوں کی حالت دیکھیں، سیوریج کا نظام دیکھیں، جائیں ان کے ایم ڈیز کو بلائیں اور ان کو جناب نوکریوں سے برخاست کروائیں. یہ کیوں نہیں لاہور کی صفائی، لاہور کی گلیوں کی اور سڑکوں کی صفائی صحیح طرح ہوتی؟ نہیں یقین تو میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، جیسے شاہد کریم صاحب مجھے بلائیں، میرا نمبر نیچے آ رہا ہے، بلائیں، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں نے کس طرح آپ کے ہائی کورٹ کے آگے، کس طرح ایوان عدل کے آگے صفائی کی اور کس طرح صفائی کے معیار کو بہتر بنانے کی کوشش کی. لیکن کتنا کو میں کرتا؟ میں تو تب ہی کر سکتا تھا کہ اگر میرے پاس سپانسر ہوتا، مجھے کوئی سپورٹ کرنے والا ہوتا. جتنا مجھے سپورٹ کیا اس ادارے نے، اتنا میں نے کام کر کے دکھایا. میں پھر آپ سے التماس کروں گا ان تمام متوسط طبقے کی طرف سے، تمام ان گھرانوں کی طرف سے جو مہنگائی کے ہاتھوں ڈپریشن کے مریض ہو گئے ہیں. میڈیکل سٹور اس طرح کھل رہے ہیں جیسے کبھی پی سی او کھلتے تھے. ہر محلے میں 2 نمبر کون، 2 نمبر آئس کریم، 2 نمبر برگرز، 2 نمبر جناب شامی، ہر چیز 2 نمبر بک رہی ہے. اس چیز کو ختم کریں. اگر سزا دینی ہے تو ان ملاوٹ خوروں کو سزا دیں. اپنی زندگی میں اگر اللہ نے آپ کو اختیار دے دیا ہے تو اس کو سمجھ جائیں کہ میں نے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا ہے. یہ آواز ان تمام مظلوم لوگوں کی طرف سے ہیں. اگر لوگ اس ویڈیو کو فارورڈ نہیں کرتے تو میں کہتا ہوں یہ ان کی بدقسمتی ہے. وہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ ہمارا بھلا ہو. جب تک یہ لوگ یونائٹ نہیں ہوں گے یہ اپنا حق نہیں دے سکتے. میں نے ان کی آواز بن کر آج یہ ویڈیو بنا دی ہے. میں نے اپنے فرائض میں یہ چیز شامل کی کہ میں جسٹس صاحب آپ کے گوش گزار کروں کہ پلیز جو ایشو بڑے ہیں ان پہ فوکس کریں. اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. پاکستان ہمیں تم سے پیار ہے.